हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। ये हजरत, ये इस्लामिक इंफॉर्मेशन सेंटर का नंबर है ना, हेल्पलाइन? हाँ हाँ। अच्छा, असल में हजरत मुझे कुछ डाउट था कुछ चीज़ों को लेकर, तो बहुत परेशानी हो रही थी, तो मैं सोचा कि ज़रा आपको कॉल करके इस नंबर पर अगर कुछ जवाब मिल जाता तसल्ली बख्श, तो बहुत खुशी मिलती। क्या चीज़ें देखूं? जी, आप आलिम हैं? जी। अच्छा, क्या नाम है आपका हजरत? अतीकुर रहमान। कौन? अतीकुर रहमान। आतिकुर रहमान। जजाकल्ला जजाकल्ला। अच्छा, मेरा डाउट असल में शेख ये था कि मुझे ये बात ज़रा हजम नहीं हो रही है, क्योंकि कई मेरे दोस्त जो है वो सवाल करते हैं कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का निकाह जब हज़रत आयशा के साथ हुआ, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो है वो तकरीबन 51 या 52 साल के थे, और अम्मा आयशा जो है वो 6 साल की थी। तो ये मतलब ये बात थोड़ी हजम नहीं हो पा रही है कि इतनी उम्र का शख्स जो है वो 6 साल की बच्ची से क्यों शादी करेगा। भाई तो इस हजम पे क्यों नहीं हो रही है? थोड़ी रहनुमाई कर देते तो बहुत अच्छा होता। कैसी रहनुमाई? मतलब ये समझ में नहीं आ रहा है कि एक 55 साल का इंसान, और जो जब उनकी रुखसती हुई थी तब वो 9 साल की थी ना तकरीबन, हजरत आयशा। तो जी। मतलब आज भी हम देखते हैं कि एक अगर 55 साल का इंसान जो है, उसको हम देखते हैं कि वो कैसा होता है। अब वो 9 साल की बच्ची से अगर बोले, मतलब कहे कि मुझे निकाह करना है, उसके साथ हम बिस्तरी करना है, तो वो हजम नहीं होता है ना। तो आप रसूलुल्लाह। मुसलमान हैं? हाँ, कैसे मुसलमान हैं? मैं अहले हदीस हूँ। अहले हदीस हैं? जी। देखिए, बहुत सारी चीजें मुमकिन है कि इंसान को अकली तौर पर समझ में ना आए, लेकिन अगर वो साबित है तो उनका मानना जरूरी है। और मतलब ये जो बात आप जिक्र कर रहे हैं, ये सही बुखारी की रवायतों में मौजूद है, जी। सही मुस्लिम की रवायतों में मौजूद है। नहीं, लेकिन शेख, अभी देखो, जैसे कि अल्लाह के रसूल के बारे में आता है, अल्लाह कुरान में फरमाता है, लक़द कान लकुम फ़ी रसूलिल्लाहि उस्वतुन हसना। अल्लाह की रसूल जो है, या उनकी जो ज़िंदगी है, वो तमाम इंसानों के लिए एक बेहतरीन नमूने के तौर पे अल्लाह ने भेजा उनको। उनकी ज़िंदगी जो है एक रोल मॉडल है हमारे लिए। तो आज खुद हम पसंद नहीं करेंगे, मिसाल के तौर पे आप खुद नहीं चाहेंगे ना एक 9 साल की बच्ची के साथ आप हम बिस्तरी करें। तो मैं रसूलुल्लाह को कैसे मतलब फिर रोल मॉडल मानूं, अगर वो इस तरीके के उनसे अगर काम हो रहे तो ये। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 4 से ज्यादा शादियां की हैं। ठीक है। ठीक है। और एक मुसलमान को सिर्फ 4 शादी की इजाजत। तो एक मुसलमान कहे कि भाई देखो, मैं अल्लाह रसूल को रोल मॉडल मानता हूँ, इसलिए मुझे भी 4 से ज्यादा शादी करना चाहिए अल्लाह रसूल की जिंदगी पर अमल करते हुए। सही होगा? नहीं, लेकिन ये कैद, अभी जैसे शादी के लिए तो बाकायदा नहीं, कैद सही आई होगा? है। हाँ, मैं नहीं, उसका सही आपको, होगा, बताइए। मैं उसी का जवाब दे रहा हूँ कि शादी के मामले में तो बाकायदा कैद आई है मुसलमानों के लिए, लेकिन जहां तक बच्चियों से शादी का सवाल है, इसमें तो कोई कैद नहीं है ना, कि सिर्फ ये अल्लाह के रसूल के लिए खास था। खास नहीं है, हाँ, तो लेकिन ये आप चीज खास, साबित है, फिर इसका इनकार नहीं कर सकते। आप समझ रहे हैं मेरी बात? नहीं, आप मिसाल जो है वो खास के साथ लगा रहे थे ना, 4 शादी से इसको मैच नहीं किया जा सकता, क्योंकि नहीं, ये तो मैं खास ये है बोलना यहाँ। चाहता हूँ मैं ये बोलना चाहता हूँ कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जो साबित है, जो चीज साबित है रिवायतों में, जिसमें कोई शुबहा नहीं है, उसका हम इनकार क्यों करेंगे? नहीं, बात इनकार की नहीं है, मैं इनकार नहीं कर रहा हूँ, अहले हदीस होते हुए थोड़ी ना मैं बुखारी का इनकार कर सकता हूँ। बात यह है कि एक इंसान जो पूरी इंसानियत के लिए उस्वतुन हसना है, वो ऐसे काम कैसे कर सकते हैं? क्योंकि आप देखिए शेख के 55 यानी साल रिवायतें से, सही नहीं, इसका मतलब? नहीं, रिवायतें बिल्कुल सही है, लेकिन मैं रसूलुल्लाह के इस अमल को मैं कैसे सही मानूं? रिवायत वही तो ना, काफी रिवायत सारी सही है, नहीं, इसका मुतवातिर। मतलब। नहीं नहीं, मुतवातिर हदीस है, ये काफी सारी हदीस है, तो बस मुस्लिम में खलास, है। ये काफी है।
تو غلط عمل کو بھی ہم صحیح مان لیں اس حساب سے. پھر اس کو غلط، اگر حدیث ثابت ہے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایسا کیا ہے تو ہم اس کو غلط کیوں کہتے ہیں؟ غلط اس لیے کہتے ہیں نا شیخ، کیونکہ ہم شیخ ہاں میں یہ کہہ رہا تھا شیخ کہ ہم تصور نہیں کر سکتے نا کہ ایک اچھا انسان جو ہے وہ 55 سال کی عمر میں ایک 9 سال کی بچی کے ساتھ ہم بستری کرے. کتنی چھوٹی ہوتی ہے 9 سال کی بچی، تو سیکنڈ 3rd اسٹینڈرڈ میں جاتی ہے. یعنی مطلب جو روایتیں اس روایتوں کو ہم انکار کر دیں. روایتوں کو نہیں انکار کرنا ہے ہمیں. روایتوں کو انکار کیسے کریں گے؟ کیونکہ اگر ہم سورہ طلاق دیکھیں تو اس میں بھی باقاعدہ جو ہے جن کو حیض ابھی تک نہیں آیا ہے ان کے ساتھ ان کی عدت جو ہے طلاق کی عدت بتائی گئی ہے. مطلب اگر حدیثوں کا انکار کر بھی دیے تو قرآن کا تو انکار نہیں کر سکتے. سورہ طلاق کی جو آیت ہے 4 نمبر کی، جن کو جو چیز ثابت ہے، جو روایتوں میں ثابت ہے، خاص کر صحیح ہے ان کی روایت میں اگر کوئی موجود ہے کوئی چیز، تو بہرحال اس کا انکار تو ممکن نہیں. اس پر تو بہت ساری باتیں کہی گئی ہیں. تو شیخ میں انکار نہیں کر رہا ہوں، شیخ میں انکار نہیں کر رہا ہوں، کیونکہ میں نے کہا نا اگر میں حدیثوں کو تھوڑے دیر انکار بھی کر دوں تو بھی میں نہیں بچوں گا نا، کیونکہ قرآن میں اللہ نے اس کے بارے میں بتایا ہے، طلاق کے بارے میں. اس میں بچیوں کے ساتھ شادی بھی کی جا سکتی ہے. تو پھر دقت کیا ہے؟ دقت یہ ہے کہ یہ بات مجھے ہضم نہیں ہو رہی ہے کہ ایک 55 سال ایسا اللہ رسول نہیں کر سکتے. ہاں مجھے ایسا لگ رہا ہے کہ ایک اچھا انسان جو ہے اس کا مطلب یہ روایتوں میں جو آیا ہے وہ غلط آیا ہے. اس کا مطلب شیخ آپ میری بات نہیں سمجھ رہے. روایت میں غلط آیا، ہم اگر کوئی اس طریقے سے بہانہ بنائے کہ روایت غلط ہے تو نہیں جان چھوٹے گی نا، کیونکہ قرآن میں تو ہے نا. اب کیا قرآن کا بھی انکار کر دیں ہم؟ جب ایک چیز ثابت شدہ ہے پھر اس میں ڈاؤٹ کا کیا مطلب؟ اگر روایت صحیح نہیں تو ٹھیک ہے. روایت پہ مجھے شک نہیں ہے شیخ، مجھے اس عمل پہ شک ہے کہ میں ایسے انسان کو اسوۃ حسنہ کیسے مانوں جو 55 سال کی عمر اگر یہ میں. روایتیں صحیح ہیں، اگر یہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم ثابت ہے، گویا آپ اللہ کے رسول کو اس لائق ہی نہیں سمجھتے کہ وہ آپ ایسا کر سکتے ہیں. نہیں، میری ایسی مجال نہیں ہے، لیکن میں ابھی دیکھو ڈاؤٹ کیا چاہتے ہیں. دیکھو ڈاؤٹ آنا تو ظاہر سی بات ہے نا شیخ. مطلب ایک انسان ہے تو ڈاؤٹ کس بات پر آ رہا ہے؟ ڈاؤٹ اس بات پہ آ رہا ہے کہ ایک اسوۃ حسنہ 55 سال کا انسان 9 سال کی بچی جو کہ ابھی وہ جو ہے اس کو حیض بھی نہیں آیا ہے، وہ میچور بھی نہیں ہوئی ہے، اس کی جو شرمگاہ ہے وہ ابھی اتنی ڈیولپ بھی نہیں ہوئی ہے کہ ایک 55 سال کا انسان. رکو ذرا، صبر کرو، بولا دھکا بکی نہیں کرنے کا، آرام سے لینے کا. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہاں وہ فون کٹ ہو گیا تھا نا شیخ؟ میں نے کٹ کر دیا. اچھا آپ نے کٹ کر دیا تھا؟ بات نہیں کر سکتے. کیوں؟ بھگوان